हाँ, वो जाता है। चेंज होता है ना, उससे आगे हो जाता है। बिल्कुल। अच्छा जी, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी, और जो मुनकरीन थे उनकी औकात भी बताई कि ये कोई नया काम नहीं है, हमेशा से ही वो इस तरह करते रहे हैं कि वो झुटलाते रहे हैं अल्लाह के ऊपर जो भी ईमान लेकर आते थे उन लोगों को। सूरह आल इमरान की आयत नंबर 24 को देखेंगे। जालिका, ये भी अन्ना हूं, बवजह इसके है कि यकीनन वो, कालू उन्होंने कहा, लन तमस्सना हरगिज नहीं छुएगी हमें, अन्नारु आग, इल्ला सिवाय अय्यामम मादूदातिन, अय्यामन मादूदातिन, गिनती के चंद दिनों के अलावा, सिवाय। अब ये वजह क्या थी? ये इस वजह से था कि उन्होंने कहा था कि गिनती के चंद दिनों के सिवा दोजक की आग हमें हरगिज नहीं छुएगी। वह गर्राहुम, और धोखे में डाला उन्हें, फी दीनिहिम उनके दीन में, मा कानू उस चीज ने जिसको, यफ्तरूना वो खड़ा करते थे, और उन्हें धोखे में डाल दिया उस चीज ने जो वो खड़ा करते थे, यानी कि वो खुद ही करते थे ना ये सारे काम। तो यहाँ पे पहले हम इसको ग्रामेटिकली देखते हैं। वाली का इसमें इशारा है। बी अन्ना हूं को पहले हम देखेंगे, बी हरफे जारा है, और अन्ना अरुफे नासबा, मुशब्बा बिल फेल। इन्ना, अन्ना का अन्ना, लाकिन्ना, लईता, लाल्ला, ये तमाम छह बहनें अपने बाद आने वाले इसम को मंसूब करती हैं। तो हम इसके साथ जो जुड़कर आया है वो मंसूब हो गया है और बन गया है इस्मु अन्ना। आगे खबरू अन्ना जुमले की शक्ल में होगी। क्या जुमला है? किस वजह से था कि यकीनन वो क्या कहते थे, कालू उन्होंने कहा था, यहां से खबरू अन्ना शुरू होगा। कालू फेल माजी जमा मुजक्कर गायब का सीगा, काफ वाव लाम रूट वर्ड। लन हरगिज नहीं, लन नफी, ये क्या करता है? लन मुजारा को क्या करता है? मंसूब करता है और मनफी के मानों में ले जाता है। तमस्सना, छुएगी हमें, ये आगे आ गया फेल मुजारा वाहिद, फेल तमस्सना, फेल माजी, फेल माजी आ गया तमस्सना। मुजारा मुस्तकबिल के लिए खास करेगी, सॉरी लन के आगे फेल मुजारा ही आएगा। वाहिद मुन्नस गायब का सीगा है, ता शुरू में आ रही है। वाहिद मुन्नस गायब का सीगा है, ना इसके साथ मफूल की जमीर जुड़कर आई है। ठीक है, तमस्सना। अब हमने तमस्सा में देखेंगे ना, तो पहला वाला सीन साकिन है, बाद वाला सीन जो है ना, तशरीफ के अंदर दो सीन है, तो बाद वाला जबर के साथ है। तमस्सा, तमस्सा ना, ना आगे मफूल की जमीर आ गई। हरगिज नहीं छुएगी हमें, अन्नारू आग। हम जानते हैं वाहिद मुन्नस गायब अगर फेल आए तो फाइल जो है वो जुमले में आगे हो सकता है। तो आगे जो अन्नारू आ रहा है ना, मरफू इसम, वो इसका फाइल बनकर आ रहा है। हमें नहीं छुएगी आग, यानी दोजख में हम नहीं जाएंगे, तो ये इसका फाइल आ गया। इल्ला सिवाय, इल्ला कलमा हसर है, अब बातें हसर भी कहती हैं और कलमा इस्तिस्ना भी कहते हैं, इसको दोनों ही। अय्यामम मादूदातिन, अय्यामन दिन, यौम की जमा है और जमा मुकस्सर है, और यहाँ पे ये मौसूफ बनकर आ रहा है सिवाय दिन। दिन कितने? गिनती के चंद। ये इसकी सिफ्त आ गई, तो ये मौसूफ और सिफ्त मिलके मुरक्कब तौसीफी बनाएंगे। या वाव मीम इसका रूट वर्ड है, आइन दाल दाल इसका रूट वर्ड है। तो ये दोनों मुरक्कब तौसीफी कलमाए हसर होने की वजह से मुस्तस्ना हो जाएंगे, यानी कि हम रहेंगे थोड़े से दिन, बस गिनती के चंद दिन। वो भी उन दिनों को वो कहाँ से जोड़ते थे? वो दिन जो अहले यहूद जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर गए थे तौरात लेने के लिए, तो पीछे बछड़े की मोहब्बत में मुब्तला हुए थे, वो थोड़े से दिन कहा करते थे कि हमें जरूर सजा मिलेगी, बाकी तो हम जन्नती हैं, जन्नत बनी ही हमारे लिए। वह गर्राहुम, और धोखे में डाला उन्हें। वाव हरफ अतफ है, गर्रा फेल माजी वाहिद मुजक्कर गायब, गाइन रा, रा इसका रूट वर्ड, हुम मफूल की जमीर इसके साथ जुड़कर आई है। और धोखे में डाला उन्हें, फी दीनिहिम उनके दीन में,
दीन ही मुरक्कब इजाफी फी हरफे जर की वजह से मुरक्कब जारी बन गया। उनके दीन में किस चीज ने उनको उनके दीन में धोखे में डाल दिया। दीन तो बड़ा वाज़ेह था, दीन तो बहुत साफ था, बिल्कुल साफ शफाफ, अल्लाह की शरीयत में कोई कजी थी ही नहीं। माँ कानू, उस चीज ने, यफ्तरूना जो वो खड़ा करते थे। तो यहाँ माँ मौसूल है, माँ इसम मौसूल आ गया है, मारफा है, मबनी भी है। और कानू फेल माजी नाकिस, सॉरी मैं कसर हटाती हूँ ताकि ये लिखा जाए। पहले माजी नाकिस आ गया, जमा मुजक्कर गायब का सीगा है। और काफ वाउ नून इसका रूट वर्ड है। यफ्तरूना वो खड़ा करते थे। यफ्तरूना फेल बफाइल है, यफ्तरूना फेल मुजारे है। और जमा मुजक्कर गायब का सीगा है। फा रा या इसका रूट वर्ड है। फा रा या इसका रूट वर्ड है। अब ये जो कानू के अंदर एक जमीर छुपी होगी, क्योंकि इस फेल का फाइल बाहर तो नहीं नजर आएगा ना, तो हुम की जमीर है इसके अंदर, इस्मु काना। और यफ्तरूना फेल बफाइल होके खबरू काना। ये इस्मु काना और खबरू काना, ये दोनों मिलके मा मौसूल का सिला बन जाएंगे। ठीक है, माँ मौसूल का सिला बन जाएंगे। माँ मौसूल अपने सिले के साथ मिलकर गर्रा फेल का मफूल बनेगी। इस तरह ये जुमला है, आप देख लीजिएगा अगर आपको आसानी के साथ समझ आ जाए। इंशाल्लाह ताला आगे भी फिर हम देख लेंगे, जुमला इसी तरीके से जुड़ता चला जाएगा। तो यहाँ पे क्या बताया गया कि उनके जो बातिल अकायद थे ना, वो क्या थे। यानी कि इंसान ऐसे ही जहन्नुम में उठा के फेंक नहीं दिया जाएगा। जब कोई इंसान गुनाह की तरफ आता है ना, तो वो कोई काम कर रहा होता है, यानी कि अपने दीन में खुद ही उन्होंने इख्तलाफ बना लिया, जोड़ते चले गए। वो कहते थे कि हमें तो दोजख की आग नहीं छुएगी मगर गिनती से के चंद दिन। तो उनसे पूछो कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने क्या तुमसे कोई वादा लिया है। कुरान में हम पहले भी इसको देख चुके हैं, सूरह अल बकरा में है ये आयत जिनका इस तरीके से तर्जुमा है। तो क्या है, अल्लाह अल्लाह पर उन्होंने तोहमत लगाई, ये अल्लाह के ऊपर तोहमत थी। तो ये झूठी आरजुएं हैं जिनकी कोई सनद मौजूद ना थी, ना है, ना कभी होगी। इनको खुद ही घड़कर अपनी शरीयत का हिस्सा बना लिया गया, खुद ही अपनी शरीयत का हिस्सा बना लिया। और किस तरीके से, फाइल नहीं बनेगा, मफूल बनेगा। धोखे में डाल दिया उनको उनके दीन में जो वो खड़ा करते थे। वो खड़ा करते थे ना उस चीज को। हाँ ठीक है, फाइल ठीक है, ठीक है, फाइल ही रखे, फाइल ही है, बिल्कुल ठीक। अच्छा, तो मन घड़त अकायद जो होते हैं ना, वो बनी इसराइल चूंकि बड़ी बुजुर्गजीदा उम्मत थी, उनके अमाल खा कुछ भी हो, लेकिन उनके लिए दायमी अजाब नहीं है जहन्नुम का। वो लाजमी तौर पे अपने किए किए गुनाहों की सजा पाएंगे, लेकिन जितना उन्होंने गुनाह किया है उसके मुताबिक पूरी सजा पाने के बाद। तो जाहिर है कि जब कोई अकीदा नया इजाद कर लेता है, दीन की असल जिम्मेदारियों को सोचता नहीं है, समझता नहीं है, तो फिर उनको कोई जरूरत भी नहीं बाकी रह जाती उसके ऊपर अमल करने की ना। तो फिर क्या करते हैं, वो खुद भी गुमराह होते हैं, दूसरे दूसरे उम्मतों को भी गुमराह करते हैं। फकैफा, तो क्या हाल होगा। सूरह आल इमरान की आयत नंबर 35 को भी इसके साथ एडजस्ट करते हैं। फा हरफे इस्तफाम, सॉरी, फकैफा, तो कैसे, पहले हम इसको रिमूव करते हैं। मूव कर दें। फकैफा, तो क्या हाल होगा। इदा, जब, जमानाहुम, हम जमा करेंगे उन्हें, लियौमिन, उस दिन, ला रैबा फीही, जिस दिन के होने में कोई शक नहीं है। वुफियत, और पूरा पूरा दिया जाएगा, कुल्लु नफ्सिन, हर जान को, माँ जो, कसबत, जो उसने कमाया, वहुम, और वो सब, ला युजलमूना, वो जुल्म नहीं किए जाएंगे। तो ये चूंकि जुमले का हिस्सा भी साथ बन रहा था ना, इसलिए इसको आज साथ इसलिए कर लिया इस आयत को। फाहर पे आतफ है कैफा। कैफा इसम इस्तफाम है, इसम इस्तफाम है, ठीक है।
حرف استفہام نہیں ہے. ہم نے اس دن کیا پڑھا تھا؟ حرف استفہام صرف دو ہی ہیں، آ اور حل. اس کے علاوہ باقی جتنے بھی حروف استعمال ہوتے ہیں استفہام کے لیے، وہ سب اسم استفہام ہے. اذا جب، اذا ظرف ہے. اذا کو ہم نے کیا کہا تھا؟ ظرف. ظرف یہ اس کے ساتھ شرط بھی ہوتی ہے، بمعنی مستقبل کے ہوتا ہے یہ ہمیشہ. یعنی اس کے آگے جو مضارع ہوگا نا وہ مستقبل کے معنوں میں آ جائے گا. جمعناہم، ہم جمع کریں گے انہیں. یہاں پہ فعل ماضی آ رہا ہے. جمعنا فعل ماضی جمع متکلم ہے، اور ہم اس کے ساتھ مفعول کی ضمیر جڑ کر آ رہی ہے. ہم جمع کریں گے انہیں لیومن، اس دن کے لیے. لی لام جارہ، یومن مجرور، مرکب جاری متعلق ہو گیا. لا ریبا فیہ، جس دن کے ہونے میں یعنی کوئی شک نہیں ہے. تو لا نہیں، لا نفی جنس. ریبا اسم لا نفی جنس. فیہ خبر لا نفی جنس. یہ لا نفی جنس چونکہ جملہ اسمیہ کا ہی حصہ ہوتا ہے، تو یہ بھی لی حرف جار کے لیے مجرور ہوگا، یومین ظرف ہوگا، اور یہ پورا مضاف علیہ بن جائے گا. لی حرف جار کے لیے یہاں سے لے کے یہاں تک کا جملہ مجرور ہی بنے گا. ٹھیک ہے، اور متعلق ہو جائے گا جمع نافل. تو کیا ہوگا اس دن؟ جس دن ہم جمع کریں گے، یعنی جب ہم ان کو جمع کریں گے تو کوئی شک نہیں ہے اس دن کے آنے میں، یعنی قیامت کے بارے میں کہا جا رہا ہے. وَوُفِّيَتْ، اور پورا پورا دیا جائے گا. فا یا روٹ ورڈ کے ساتھ فعل ماضی مجہول ہو کر آ رہا ہے. وفیت، واو کے اوپر پیش، فا کے نیچے زیر، یا کے اوپر زبر پیٹرن سیم. فعل ماضی مجہول کا ہے اور صیغہ ہے واحد مونث غائب کا. کیوں؟ کیونکہ تا ساکن ہے. ٹھیک ہے، پورا پورا دیا جائے گا. کلو نفسی، ہر جان کو. کلو نفسین مرکب اضافی کا پیٹرن ہے. کلو ایک مضاف ہے، ہمیشہ مضاف ہی بن کر آتا ہے، اور نفسین جو ہے یہ مضاف علیہ ہے. اصل میں یہ مضاف علیہ جو ہے نا، یہ ہر جان کو مرکب اضافی کا پورا پیٹرن ہے، اسم ہے. ماں نکرا ہے، کلو نفسین نکرا اسم ہو کر آ رہا ہے. ہر ایک جان کو، یہ کلو نفسین جو ہے یہ مفعول فاعل بن جائے گا. وفیت یعنی نائب الفاعل بنے گا، کیونکہ وہ مجہول ہے نا، تو نائب الفاعل بن جائے گا. ماں جو، ماں موصول آ گیا. کسبت جو کہ اس نے کمایا. اچھا، اب کسبت ہے فعل ماضی کا واحد مونث غائب کا صیغہ ہے. ٹھیک ہے، اس نے کمایا. اب ہم اگر دیکھیں نا تو یہ کس کے میننگز میں آ رہا ہے؟ اس نے کمایا ہے یا کمایا تھا. تو یہ اس کے میننگز جو آ رہے ہیں نا، یہ کسبت اس نے کمایا ہے یا اس نے کمایا ہوگا، یہ سارے میننگز جو آ رہے ہیں نا، یہ اذا. جی، یہ اذا کی وجہ سے اس کے میننگ جو ہے نا کسابت جو آئے ہیں نا، اس نے کمایا ہوگا. اصل میں بات یہ ہے کیونکہ مستقبل کے معنوں میں آنا ہے نا، تو یہ ویسے تو فعل ماضی ہے، اس کے میننگز میں چینج تو نہیں آ رہا، لیکن جو ایک روٹین میں اگر ہم دیکھیں نا کہ بنتا ہے کہ جب ہم ان کو جمع کریں گے اس دن، تو اس کو پورا پورا بدلہ دیا جائے گا اس دن جو اس نے کمایا ہوگا. ایسا ہی ہے نا. تو کسبت فعل ماضی ہے، واحد مونث غائب کا صیغہ ہے. واو حرف عطف ہے، ہم مبتدا ہے، ڈیٹیچ پروناؤن، ضمیر مرفوع منفصل. لا یظلمون، لا لائے نافیہ ہے، جملے میں کوئی چینج پیدا نہیں کرے گا. اور یظلمون جو ہے نا، یہ فعل مضارع مجہول ہے، اور وا لام میم اس کا روٹ ورڈ ہے، اور فعل بفاعل ہے کیونکہ اس کا فاعل اس کے اندر ہی موجود ضمیر ہے. تو لا یظلمون فعل مضارع جو ہے یہ منفی کے معنوں میں آ گیا، اور یہ بن گیا ہم مبتدا کی خبر. تو یہ مبتدا اور خبر مل کر جملہ اسمیہ ہو گیا، جو واو عطف کے ذریعے جڑ کر پچھلے جملے کا حصہ بن جائے گا. اچھا، یہاں پہ قیامت کے دن کا جو تذکرہ کیا گیا ہے اس میں پہلے سارا کچھ بتا دیا گیا. سارا کچھ پہلے بتا دیا گیا، انجام کا بعد میں بتایا جا رہا ہے. کہ ایک تو آپ یہ امیدیں لگائے بیٹھے ہیں کہ آخرت سے متعلق بڑے بڑے آپ اچھے خواب دیکھ رہے ہیں. یہود کو مخاطب کیا جا رہا ہے نا، یعنی یہود بھی اور نصارہ دونوں، کہ ہم تو بس گنتی کے چند دن دوزخ میں رہیں گے، سزا پوری کرتے ہی جنت کے وارث ہیں ہم. وہ گنتی کے چند دن وہ اللہ رب العزت طے کریں گے کہ آپ نے کتنا بڑا ظلم کیا اور اس کی سزا کتنی بڑی ہے.
اس وقت کیا بنے گا؟ جب آپ کو ایک ایسے یوم الفصل کے احوال اور نتائج دیکھنے کے لیے جمع کریں گے جو کائنات کی ایک بہت بڑی اٹل حقیقت ہے، جس کے پیش آنے میں کسی کو شک شبہ نہیں ہے۔ یعنی ہمارے اگر ہم یہاں دیکھیں نا، تو یہاں لام جو ہے نا، یہاں فی کے معنوں میں بھی ہے، ٹھیک ہے نا، لا ریبا فی، ٹھیک ہے؟ تو یعنی کہ لازمی طور پہ وہ دن موجود ہے۔ عربی زبان کے قاعدوں میں نا ایک اس بات کی گنجائش ہوتی ہے کہ حرف جر کے بعد بھی ایک مضاف جو ہوتا ہے نا وہ محذوف مانا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ہم نے اسی چیز کو ابھی آگے انشاءاللہ تعالی سمجھیں گے۔ ابھی صرف آپ کو ایک چھوٹی سی وضاحت بتا رہی ہوں کہ یہاں قیامت کے دن کی ایک خصوصیت بیان ہوئی ہے کہ ایک تو اس دن کے آنے میں کوئی شک نہیں ہے، بالکل آئے گا، آ کے رہے گا۔ دوسرا، اس دن کی ایک خوبی کیا ہے؟ اس دن کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کی جائے گی، ہر ایک عمل کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا۔ یعنی کہ اگر کسی نے ایک رتی ظلم کیا ہے نا، تو ایک رتی ہی مظلوم تصور ہوگا جس کے اوپر ظلم ہوا ہے۔ ہم یہاں پہ ہمیں کیا کرتے ہیں، اگر کسی کے پاس کسی کے ساتھ ایک زندگی میں کوئی ایک کام ہو گیا نا، کسی سسرال والوں نے کر دیا، یا کسی بہو کے ساتھ ہو گیا، یا کسی ساس کے ساتھ ہو گیا، تو وہ ساری زندگی کے لیے لکھا گیا، وہ ساری زندگی کے لیے لکھا گیا۔ ہم انتقاماً پتہ نہیں ان سے کتنا زیادہ بدلہ لے لیتے ہیں، اس کے باوجود بھی ہمارا مظلوم ہونا اپنی جگہ پہ قائم رہتا ہے۔ تو اللہ رب العزت کے ہاں یہ پیمانہ نہیں ہے، اللہ رب العزت کے ہاں تو پورا پورا بدلہ دیا جائے گا ہر جان، جتنا اس نے کمایا ہے، یعنی نیکی بھی اتنی ملے گی جتنا آپ نے کیا ہے، اور برائی بھی اتنی سزا بھی اتنی ملے گی جتنا آپ نے کیا ہوگا۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ رب العزت بہترین انصاف کرنے والے ہیں، وہ کسی کے اوپر ظلم نہیں کرتے۔ تو قیامت کا دن جو سب کو ایک جگہ پر جمع کر لے گا، ہمارے اعمال کے مطابق ہی ہمارے ساتھ حساب کتاب کرے گا۔